اور आज तक जिसको मैंने वजीफा बताया ना वो कभी नाकाम नहीं होता। वो बंदा कहने लगा भाई आज मेरा वजीफा भी लोगों को बताओ, अगर कोई नाकाम हो गया तो मेरे मुंह पर थूक जाना। क्या दौलत, रिजक, पैसा, माल, असबाब जो वो मांगेगा रब उसे देगा। मैं जवानी में, अच्छा एक बात आपको बताऊं, मैं ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना जवानी में, तो भाई जवान तो मैं अब भी हूं जी। तो बचपन में कहना चाहिए, गलत है, मैं भाई बूढ़ा नहीं हूं है। अच्छा मैं काफ़ी, जब आज से 20-22 साल पहले जब लड़कपन में था, चले मजाक तो जो मैंने किया कर दिया, मुझे बहुत वॉक, ये वॉक नहीं होती चलना पैदल, इसका शौक होता था। दूर दूर पहाड़ों में, जंगलों में मैं निकल जाता। एक बार मैं एक ऐसी जगह से गुजरा जो एक, यानी कि जैसे ये हल्का छोटा मोटा पिंड होता है ना, पिंड, गांव गांव है, एक पिंड दी कुड़ी सी लोको है। तो एक गांव नुमा जगह से गुजरा और मैंने वहाँ से थोड़ा सा दिल कर रहा था कोई मीठा मिले, तो मैंने वहाँ से एक दो टाफियाँ खरीदी या 3-4 थी। तो जो दुकानदार था थोड़ा सा सामान, मैंने कहा भाई ये क्या वजह? कहने लगा कि ये आपको थोड़ा सा सामान लगता है ना, कहता है कि मैं 1000 रुपया रोज़ कमाता हूँ। 1000 रुपया, ओ भाईओ 1000 रुपया अजकल दा नहीं, ये 25 साल पुरानी तुहानू गल दसना पिया। 1000 रुपया 25 साल पैसे पहले जो 1000 रुपया पता है कितना था? जैसे आज आप 50,000 रुपया कमाओ ना, तो ज़ाहिर है अगर महीने का 50,000 हो फिर भी बड़ी ऐश है, रोज़ का कमाओ तो क्या बने? सवाल है आपसे मेरा, कमेंट में मुझे बताइएगा। तो वीडियो का आगाज़ है, ये अमल की इजाज़त सबको देता हूँ, वीडियो पूरी देखना। अगर आपने 2 सेकंड 1 सेकंड स्किप की फिर इजाज़त नहीं है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जब उससे टाफियाँ मैंने ली, मैं वॉक किया करता था, तो वॉक करते हुए थोड़ी सी एनर्जी, ज़ाहिर है अब शुगर का मरीज़ है, हैं जी, शुगर का जो मरीज़ है, डॉक्टर नहीं कहते, बल्कि ये तजर्बात बयान कर रहा हूँ आपको, जो पैदल बहुत ज़्यादा चलता है ना, उसकी शुगर बिल्कुल कंट्रोल हो जाती है, बिल्कुल। ज़्यादा कम अज़ कम आधा घंटा पैदल जो चलता है, तो मैं तो यकीन करें 6-6 घंटे पैदल चलता था, इतना मैं चलता। तो वहाँ से मुझे महसूस हुआ यार कुछ टांगों में हल्की सी लर्जिश है, तो 1-2 टाफियाँ, मुझे तजर्बा था ना, मीठा खाने से ठीक हो जाता है। तो मैंने उससे देखा, मैंने कहा यार आपकी दुकान तो बहुत थोड़ी सी है, हैं? कहने लगा ये थोड़ी दुकान जो है ना 1000 रुपये मैं रोज़ कमाता हूँ। मैं भी शशदर रह गया, कोई मेरी भी दुकान थी ना, तो मैं 200, 250, 300 रुपये मुझे बचता, ये 1000 रुपया कमाता है? तो कहता है चीज़ें सारी हैं थोड़ी थोड़ी रखी हुई हैं। तो मैंने कहा यार तुम ज़रूर कोई वजीफ़ा करते हो। कहने लगा आपको कैसे पता चला? मैंने कहा मैं किंग हूँ वजीफ़ों का, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज तक जिसको मैंने वजीफ़ा बताया ना वो कभी नाकाम नहीं होता। वो बंदा कहने लगा भाई आज मेरा वजीफ़ा भी लोगों को बताओ, अगर कोई नाकाम हो गया तो मेरे मुंह पर थूक जाना। क्या दौलत, रिजक, पैसा, माल, असबाब जो वो मांगेगा रब उसे देगा। तो अब ज्यादा मैं बात नहीं करता, आपको अमल बताता हूं। सूरह अल कौसर का उसने मुझे एक अमल बताया। कहने लगा कि मुझे बंदे ने कहा था कि तू रोज किया कर, हैं? कहता है मैंने रोज तो नहीं किया, 3 दिन बस लगातार किया। वैसे कहता है मैं कभी दूसरे दिन, कभी चौथे दिन कर लेता हूं, लेकिन लगातार मैंने 3 दिन ही किया। ओके, ओनली 3 डेज, 3 डेज। और इसके बाद ऐसी अल्लाह ने बरकत अता की कि मज़े ही आ गए। तो वो वजीफ़ा मैं आपको बताता हूँ। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करने वाले को अमल की इजाज़त है, पूरी वीडियो देखिएगा और एक कमेंट भी कर दें, अपना नाम, शहर का नाम लिखा करें, या जो भी आप लिखना चाहें, अपने लिए दुआ लिखना चाहें लिख दिया करें। और इसके बाद चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। दोस्तों उसने वजीफ़ा क्या बताया, मैं कहता हूँ जी मैं हैरान रह गया। कहता है कि मैं रात को सोते वक्त ना 3 काम करता हूँ। एक तो यानी नमाजें पूरी पढ़ता है, किसी का हक नहीं मारता। एक जब वो लेटता है ना, सीधा इस तरह बंदा लेट जाता है ना, यानी कि अपने यानी छत की तरफ मुंह करके, उस तरह चाहे जिस मर्जी तरफ अपना यानी करवट बदल ले वो बात नहीं है, लेकिन जब लेटा है उस वक्त सारा दिन सोचे
کہ کس سے کیا زیادتی ہو گئی ہے مجھ سے، کوئی کسی کو نقصان تو نہیں پہنچایا. جب یہ سوچے اور پتہ چل جائے کہ ہاں فلاں بندے سے زیادتی ہوئی، تو اپنے آپ سے عہد کرے کہ صبح میں اس سے معافی مانگوں گا، یا جو بھی اس کا نقصان کیا ہے پورا کروں گا. ایک اور دوسرا سورہ الکوثر، سورہ الکوثر وہ کہتا ہے کہ میں 129 دفعہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 129 ٹائم. ویسے میں آپ کو ایک اپنا بتاؤں، وہ تو چلو اس نے بتایا نا، جو بندہ سورہ کوثر 100 بار بھی پڑھ لینا، 129 یہ لکھا ہوا ہے نا، نہ بے شک پڑھے. لیکن اب میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ 100 بار پڑھو 129 بار نہ پڑھو، 29 بار سورہ کوثر کیوں میں کام آپ کی کروں؟ ثواب ہے مجھے بھی آپ کو بھی. 200 بار پڑھ لیں. لیکن میں ایک تجربے کی بات آپ کو بیان کروں، جو بندہ چاہتا ہے نا کہ اس کا رزق بڑھ جائے، اس کے مصائب ختم ہو جائیں، اس کے جو وسیلے ہیں وہ لگ جائیں دوبارہ، یعنی اگر پہلے کوئی وسیلہ لگا ہوا تھا، کوئی بندہ جناب اس کو کاروبار دلاتا تھا، نوکری دلاتا تھا، یا ٹھیکیدار ہے اس کو ٹھیکہ ملتا تھا، یا مثال کئی بہنیں ہماری ایسی ہیں جنہوں نے پارلر کھولے ہوئے ہیں، کئی ایسی ہیں جو کپڑے گھر میں سیتی ہیں، تو دوسرے لوگ وسیلہ بنتے ہیں، فلاں فلاں لوگوں کو بتاتے ہیں، او بھائی یہ فلاں بہن ہے، ان سے یہ کام کرواؤ، پارلر کا اپنا میک اپ وغیرہ یا کپڑے سلوانا ہے. یہ وسیلہ اللہ تعالیٰ وسیلے پیدا کرتا ہے کہ جس بندے کو چاہیے نا کہ اس کے گھر میں برکتیں، رزق میں فراوانیاں، دولت ہی دولت، چاروں طرف سے آسانیاں، گھر میں خوشیاں، لڑائی جھگڑے سے نجات، اللہ تعالیٰ کی عطائیں، رحمتیں، برکتیں ہو جائیں. اس کو چاہیے 100 بار سورہ کوثر سوتے وقت پڑھے، اس شرط کے ساتھ کہ بھائی آئندہ میں کسی سے کوئی زیادتی نہیں کروں گا. اگر دن کو یہ سوچو میں نے کیا آج جرم کر لیا، تو اس کی معافی بھی مانگو اور عہد کرو اگلے دن اس بندے سے معافی مانگیں گے. اور اگر نقصان کیا ہے کوئی اس کو پھر بینیفٹ دیں گے، یا اس کا بدل دے کے آئیں گے، اور آئندہ ہم احتیاط کریں گے. اور ایسی صورت میں وہ کہتا ہے کہ میں 129، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 129 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ہے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ایک بار پھر سن لیں، برکت ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اور آخری بات کہہ کے اجازت چاہتا ہوں کہ یہ تو ہو گیا نا 100 بار میں نے کہا پڑھ لیں یا 129 بار پڑھ لیں. اگر کوئی زندگی کا بڑا آپ کا مسئلہ پھنسا ہو نا، آپ پتہ کیا کرو، چپ کر کے بیٹھ جاؤ گھر میں، 3 دن 1000 بار روز سورہ کوثر پڑھو. یہ تو جو اس کا جو وظیفہ تھا میں نے آپ تک پہنچایا. ایک بہت بڑا وظیفہ ہے جو میں آپ کو آج بتانے لگا ہوں، وہ یہ کہ 3 دن ایک ہی ٹائم رکھ کے، کوئی ٹائم رکھ لو، 1000 بار سورہ کوثر ایک دن، 1000 بار دوسرے دن، 1000 بار تیسرے دن. تم دیکھو گے کہ تمہارے نصیبوں کو اللہ تعالیٰ نے نور و نور کر دیا، نور و نور کر دیا. لیکن پڑھتے ہوئے کوئی تلفظ میں غلطی نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ ہماری بہن ہے، کسی قاریہ سے، اگر بھائی ہیں تو کسی قاری صاحب سے اپنا یہ تصحیح کروا لیں، چیک کروا لیں، تلفظ میں کوئی غلطی نہ ہو، زیر زبر آگے پیچھے نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. عمل کیجئے انشاءاللہ 1000 بار. ویسے 100 بار جو میں نے بتایا وہ کریں آپ عمل، انشاءاللہ آپ کی تقدیر بدلے گی، چاروں طرف سے رزق دولت کے بمباری ہوگی انشاءاللہ رزق کی، یعنی کہ میں کہتا ہوں لہریں بحریں ہو جائیں گی انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ نے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.